अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 7 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 7 क्या है? शेर नंबर 7 यही है कि लहू बरसा बहे आंसू लुटे रह रो कटे रिश्ते। लहू बरसा बहे आंसू लुटे रहरो कटे रिश्ते, अभी तक नामुकम्मल है मगर तामीर आज़ादी। लहू बरसा का मतलब क्या है? यानी लहू बरसाया गया, लहू बहाया गया। यानी लहू बरसा का मतलब यानी लहू बरसना का मतलब यानी बहुत ज़्यादा खून बहाना, यानी क़त्ल व गारत करना। और आंसू यानी बहे आंसू का मतलब क्या है? यानी आंसू बहाना। तो ज़ाहिरी बात है कि जब किसी को कत्ल किया जाता है, जब किसी का लहू बहाया जाता है या बरसाया जाता है, तो ज़ाहिरी बात है कि उनके जो रिश्तेदार होते हैं, उनकी जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, वो ज़ाहिरी बात है कि वो रोएंगे। लुटे रहरो, और जो रहरो थे, रहरो के मानी है मुसाफिर, यानी जो राह का मतलब रास्ता, रो का मतलब यानी चलने वाला, ये वो बंदा जो रास्ते पे चलता है, तो इसका मतलब यानी मुसाफिर, सफ़र करने वाला भी मुराद है। कटे रिश्ते, और जो रिश्ते थे वो कट गए। ज़ाहिरी बात है कि जब आप किसी को मरवाएंगे, किसी को कत्ल करेंगे, किसी को शहीद करेंगे, तो उनके जो रिश्तेदार होते हैं, ज़ाहिरी बात है कि उनके आपस में रिश्ते भी कट जाते हैं। अगर वो उनका वालिद है, उनका भाई है, जो भी है, तो ये उनका रिश्तेदार तो होता है। एक फैमिली होती है, तो आप किसी फैमिली के एक मेंबर को आप जब कत्ल करते हैं, उनको शहीद करते हैं, ज़ाहिरी बात है कि उनके जो बाकी लोग रहते हैं तो वो इधर उधर हो जाएंगे। ज़ाहिरी बात है कि उनको भी ये खौफ होता है कि ऐसा ना हो कि हमें भी कत्ल ना कर डालें। अभी तक नामुकम्मल है मगर तामीरी आज़ादी। अभी तक नामुकम्मल है, नामुकम्मल की माने गैर मुकम्मल है, यानी मुकम्मल नहीं है। मगर तामीर आज़ादी, तामीर का मतलब यानी इमारत बनना। कौन सी इमारत बनना? मतलब यानी वो तामीर, जिस तरह कोई इमारत बन रही होती है, कोई इमारत बना रहा होता है, तो ये उसकी तरफ इशारा है। लेकिन ये तामीरी आज़ादी से मुराद यानी हकीकी आज़ादी का हुसूल। अब इस शेर का जो मतलब है या जो मफ़हूम है, वो तो आपको मैं बातों बातों में आपको समझा भी चुका, लेकिन दोबारा सुने। इन इस शेर का जो मफ़हूम बनता है वो इकट्ठा वो यही बनता है कि हमारे आबा-ओ-अजदाद ने आज़ादी के हुसूल के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी और मुसीबतें बर्दाश्त की, लेकिन अभी तक हम मुकम्मल आज़ादी हासिल नहीं कर पाए हैं। इस शेर में शायर एहसान दानिश ने इस नज़्म में आज़ादी के जज्बे और आज़ादी के जो फ़ायदे हैं, जो समरात हैं, जो फल हैं, उस फल को या समरात को, उन फलों को उजागर करने की कोशिश की है। बरी सगीर के मुसलमानों ने अंग्रेज़ों और हिंदुओं से आज़ादी इसलिए हासिल की थी कि उन्हें एक ऐसा मुल्क मुहैया हो जाए, कि उन्हें एक ऐसा मुल्क मिल जाए, कि उनके हाथ में एक ऐसा मुल्क आ जाए जिसमें उन्हें माशी, समाजी, मुआशरती और सियासी हवाले से आज़ादी और तरक्की के जो मौके हैं या जो मौक़े हैं वो मिल सके या मुयस्सर आ सके या मुहैया हो सके। उन्हें तकरीर और तहरीर और इज़हार राय की जो मुकम्मल आज़ादी हासिल हो, जो अंग्रेज़ी इक़्तिदार में मुमकिन न थी। ज़ाहिरी बात है कि जब वो अपनी राय का इज़हार करते थे, तो उनको फिर जेल में क़ैद किया जाता था। मतलब हिंदुस्तान में जो मुसलमान थे, तो मुसलमान जब उनके ख़िलाफ़ कोई बात कहते हैं या अखबार में कुछ लिख डालते हैं, तो ज़ाहिरी बात है कि उनके ऊपर फिर कानूनी कार्रवाई की जाती। तो लेकिन बदकिस्मती से अंग्रेज़ों से आज़ादी के बाद भी मुल्क अज़ीज़ में अवामुन्नास को तकरीर और तहरीर और इज़हार राय की मुकम्मल आज़ादी ना मिल सकी। गोया अंग्रेज़ की ग़ुलामी के बाद अब मुल्क हुक्मरान तबका के मतलब यानी जो हुक्मरान तबका है और जो अशराफिया है कि ग़ुलामी में यानी मुब्तला है। इस शेर में शायर यानी कहना ये चाहते हैं, इस शेर में शायर आज़ादी हासिल करने या कुर्बानी देने के हवाले से वो जो तज़किरा कर रहा था या तज़किरा कर रहा है, और शायर कहते हैं कि हमारे आबा-ओ-अजदाद ने आज़ादी जैसी नेमत के हुसूल के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ दी थी। हमारे शहीदों के खून से इस मुल्क की तामीर हुई थी। हमारी माँओं ने अपने बेटे कुर्बान किए थे। तक़सीम हिंद के वक्त बेतहाशा बेदरेग बहुत ज़्यादा खून बहाया गया था। हिंदुओं ने बेदरेग मुसलमानों का कत्ल आम किया। हिजरत करके आने वाले काफिलों को लूटा गया और लूटा जाता था, और लाखों लोग बेघर हुए, हज़ारों बच्चे यतीम हुए, हज़ारों लोग एक दूसरे से
وہ کھو گئے، گم ہوئے، بچھڑ گئے، اور ان کے آپس میں جو رشتے تھے، ناطے تھے اور تعلقات جو تھے وہ پھٹ گئے۔ ظاہری بات ہے کہ تعلقات تو ختم ہونے ہی ہے جب آپ کا رشتہ دار آپ سے بچھڑ جاتا ہے اور وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ وہ منتقل ہو جاتا ہے۔ لوگوں کو اپنی فکر پھر ہوتی ہے جب کسی ایک بندے کو مار رہا ہوتا ہے یا اس کو قتل کیا جا رہا ہوتا ہے، ان کے اوپر فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو پھر جو باقی جو لوگ ہوتے ہیں ان کے رشتہ دار جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں مارنا ڈالے۔ تو تب کہیں جا کر یہ آزاد ملک حاصل ہوا تھا۔ لیکن ہماری بدقسمتی دیکھیے کہ جس آزادی کا خواب ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا وہ ابھی تک شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا۔ ابھی تک ہم مکمل طور پر آزادی حاصل نہیں کر پائے ہیں۔ ہم پر آج بھی بیرونی طاقت مسلط ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آج بھی غلام ہیں اور ہمیں حقیقی آزادی حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ تو شاعر کا جو مطلب ہے وہ یہی ہے کہ جس کی وجہ سے کہنا چاہتے ہیں کہ آزادی کے جو ثمرات ہیں یا جو پھل ہیں یا جو فوائد ہیں وہ عوام تک نہیں پہنچ سکے ہیں۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ جب عوام کے ساتھ یا اسی طرح جو عوام کے جو پیسے ہوتے ہیں، جو ٹیکس وہ دیتے ہیں، تو وہ ٹیکس کا پیسہ عوام پہ نہیں لگایا جاتا، تو ظاہری بات ہے کہ عوام میں غربت بڑھے گی، اور غربت کے ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے کہ لوگ اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، اور جب اپنے پیٹ بھرنے کی وہ کوشش کر رہے ہوتے ان کو پیسے نہیں مل رہے ہوتے، تو پھر لوگ مختلف کاموں میں پھر ظاہری بات ہے کہ مشغول ہوں گے۔ کبھی کیا کریں گے، کبھی کیا کریں گے، کبھی کسی کو قتل کریں گے، کبھی موبائل سنیچ کریں گے، کبھی کسی کی گاڑی چوری کریں گے، کبھی کسی کے گھر میں انٹر ہوں گے، اور وہ کیا کریں گے، ان کے گھر والوں سے کبھی سونا لے کے جائیں گے، کبھی کیا کریں گے، کبھی کیا کریں گے۔ وجہ یہ ہوگی کہ ظاہری بات ہے کہ جب انصاف نہیں ہوگا، جب ملک میں ٹیکس کا جو پیسہ ہے وہ لوگ اپنی معاشی یا لوگ اسے عیاشی میں اڑائیں گے اور لوگوں کے کام نہیں آئیں گے، تو ظاہری بات ہے کہ اس پیسے کا ظاہری بات ایک بات تو یہ بھی ہے کہ یہ جو پیسہ ہوتا ہے، یہ تو ٹیکس کا جو پیسہ ہوتا ہے، یہ پیسہ عوام کے لیے استعمال کرنا چاہیے ہوتا ہے، اور اگر یہ پیسہ عوام کے استعمال کے لیے لائیں گے اور تو پھر ظاہری بات ہے کہ ملک ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ شاعر کہتے ہیں کہ ابھی تک کی جو آزادی ہے وہ حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ چوری میں اضافہ کیوں ہو رہا ہے یا اضافہ کیوں ہو گیا، تو وہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ ظاہری بات ہے کہ لوگ جب تنگ ہوں گے تو پھر جنگ وہ ضرور کریں گے، اور پھر وہ کسی کے ساتھ وہ لڑائی بھی لڑیں گے، وہ کسی سے گاڑی بھی چھینیں گے، کسی کو نقصان بھی پہنچائیں گے، کیونکہ ان کے گھر میں جب ان کے بچے بلک رہے ہوتے ہیں، وہ بھوک کی وجہ سے مر رہے ہوتے ہیں، بھوک کی وجہ سے ان کا زندگی یا ان کا جینا وہ حرام ہو چکا ہوتا ہے، پھر مختلف جگہوں پہ ٹیکس لگ رہے ہوتے ہیں، مختلف قسم کی جو معاشی وہ تنگ حالی ہے وہ ان کے اوپر گزر رہی ہوتی ہیں، وہ ناگفتگی اور خراب حالت سے گزر رہے ہوتے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ وہ اپنے دوزخ بھرنے کے لیے، اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، اپنے پیٹ بھرنے کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کریں گے ضرور۔ تو یہ اللہ سے یہ دعا ہمیں کرنی چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارا ملک ہے اللہ تعالیٰ اس کو ترقی کی طرف گامزن کریں، اور امید ہے کہ انشاءاللہ اس شعر کی تشریح سے آپ خود بھی استفادہ کریں گے، اور ساتھ ساتھ استفادہ کرنے کے ساتھ ساتھ کیا کریں گے، استفادہ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ لوگ اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر ضرور کریں گے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے دوستوں تک، باقی لوگوں تک بھی فائدہ پہنچتا چلا جائے۔ تب تک کے لیے ہمیں خصوصی دعا میں بھی یاد رکھیے گا، اور کمنٹس سیکشن میں اپنی رائے کے ساتھ ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کے کمنٹس کی وجہ سے بھی ہماری جو حوصلہ افزائی ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ تب تک کے لیے دیجیے گا مجھے اجازت، اللہ نگہبان۔